थैंक यू सो मच क्वायर। क्वायर के लिए जोरदार तालियां। आमीन, जोरदार तालियां। जितनी बरकत आपको मिली है उतनी तालियां बजाएं। आमीन। कितने लोग हैं जो खुदा के कलाम को सुनने के लिए तैयार हैं? सब लोग तैयार हैं? आमीन, प्रेज द लॉर्ड। तैयारी बहुत ज़रूरी है खुदा के कलाम को सुनने के लिए। आमीन। खुदा के कलाम को सुनने के लिए तैयार होना बहुत ज़रूरी है और मुझे आपकी तवज्जो चाहिए। आमीन। तवज्जो चाहिए ताकि आप खुदा के कलाम को रिसीव कर सकें। आमीन। आज शाम जो मैं आपके साथ खुदा के कलाम में से शेयर करूंगा वो वफादारी के हवाले से है। वफादारी, फेथफुलनेस। वफादारी उर्दू में और अंग्रेजी में फेथफुलनेस, वफादारी। ठीक है, तो ये एक बहुत बड़ा टॉपिक है। यही बरकतों का शुरू है। वफादारी बरकतों का शुरू है। वफादारी आपकी नेमतों का शुरू है। वफादारी आपकी सरफराजी का शुरू है। वफादारी आपकी बहाली का शुरू है। वफादारी आपकी जिंदगी में हर वो खुशी लाती है जो कि दूसरे लोग नहीं देखते। आमीन। वफादारी आपकी जिंदगी में बायसे बरकत है। आमीन। वफादारी आपको एक मकाम पर ले जाती है। जड़े बेदैते बेवफा होंदे ने और रोलदे रहंदे ने, खज्जल खराब। आमीन। वफादारी का उल्ट यही है ना, बेवफा, है ना। जिन्हें माँ प्यो ने सताया है, जिन्हें माँ प्यो ने बेवफाई की थी, उन्हें रिश्ते चलाया है ना। ये सॉरी अगर कुछ लाता है लेकिन ये जुमला है ना, सबका दे जिन्हें बेवफाई की थी किसी ने भी, चाहे माँ प्यो ने की थी, चाहे बीवी ने की थी, चाहे बीवी ने शौहर ना की थी, चाहे लीडर ने कलीसिया ने की थी, चाहे कलीसिया ने लीडर के नाल की थी, चाहे किसी ने भी किसी ना की थी। बेवफाई जड़ी है वो तानू कासे जो कर छाड़। आमीन। बेवफाई बंदा रोल देंगे। आमीन। भावे कोई कोई लवर क्यों ना हो, है ना। कई मुंडे ब्लेड मार लेंदे ने, कोई कुड़ियां जहर पी लेंदी ने, फांसी ले लेंदे ने। पिछले हफ्ते एक वाकया होया, राइट। बेवफाई बड़ी डेंजरस है। बेवफाई आपकी जान भी ले लेती है। बेवफाई आपको स्पिरिट ऑफ कंफ्यूजन में डाल देती है, परेशान कर देती है, बेचैन कर देती है बेवफाई आपको। सो इसीलिए बेवफाई किसी ने नहीं करनी। आमीन। बेवफाई किसी ने नहीं करनी। हालेलुया। आज हम 3 चीजों के बारे में सीखेंगे कि हमने 3 चीजों के साथ वफादार रहना है। आमीन। अपनी 3 उंगलियां यूं करें मेरे साथ, 3 उंगलियां, 3 चीजों के साथ। ओके, ऐसे करना। 3 चीजों के साथ हमने वफादारी शुरू करनी है। आमीन। नंबर 1 खुदा के साथ। नंबर 2 खुदा के कलाम के साथ। नंबर 3 चर्च के साथ, अपने खानदान के साथ, अपने पास्टर के साथ और दुनिया में जितने लोग हैं। आमीन। सो 3 चीजों में वफादारी होने बहुत जरूरी है। आमीन। हम जल्दी से एक हवाला निकालेंगे, आप पढ़ते जाइएगा। पहला सैमुएल उसका 13 बाब उसकी 13वीं आयत में क्या लिखा है, कोई भी पढ़ सकता है। पहला सैमुएल 13 बाब की 13वीं आयत में लिखा है, सैमुएल ने शाऊल से कहा, तूने बेवकूफी की। ये बात, ये लाइन सुनने वाली है, गौर से जरा सुनिएगा इस लाइन को, क्योंकि ये समझ थोड़ी डिफरेंट तरीके से आपको आएगी। तूने खुदावंद अपने खुदा के हुक्म को जो उसने तुझे दिया नहीं माना। फिर से पढ़ूंगा। तूने खुदावंद अपने खुदा के हुक्म को जो उसने तुझे दिया नहीं माना, वरना खुदावंद तेरी सल्तनत बनी इस्राएल में हमेशा तक कायम रखता। लेकिन अब तेरी सल्तनत कायम ना रहेगी, क्योंकि खुदावंद ने एक शख्स को जो उसके दिल के मुताबिक है तलाश कर लिया है, और खुदावंद ने उसे अपनी कौम का पेशवा ठहराया है, इसलिए कि तूने वो बात नहीं मानी जिसका हुक्म खुदावंद ने तुझे दिया था। आमीन। आमीन। तो 13वीं आयत में एक दूसरी लाइन है, उसमें लिखा है कि तूने वो काम किया है जो तुझे करने को कहा ही नहीं गया था।
जिस बात का हुक्म तुझे नहीं दिया गया था तुम ने वो काम किया है। और वो काम क्या था? वो काम उसने कुर्बानी खुदा के हुजूर गुजरानी थी। हालांकि कुर्बानी गुजराना जो है वो काहिन का काम था, सैमुएल का काम था, इसका काम नहीं था। कामों ने अच्छा किया, कामों ने अच्छा किया, पर उनका है नहीं सी, उनका बंदा नहीं सी, वो उसके लिए बनाया नहीं गया था। तो इसकी वजह से वो काम जो उसे दिया नहीं गया था, जिसका हुक्म उसे नहीं दिया गया था, उसने वो काम किया और बदले में क्या मिला? रसवाई, लानत, बदले में उसे सजा मिल गई। खुदा ने उसे कहा कि अब तेरी सल्तनत जो है वो कायम नहीं रहेगी। क्या कौन रहा है? सैमुएल। प्लान खुदा का है, बता कौन रहा है? बंदा, खुदा का बंदा बता रहा है। आजकल में कोई किसी ने कोई गल दस दी ना तो लड़न में भेज देने है ना, तीनों की मैं पता लग गई। कई तो एवं गल्लां के गल्लां सुनाई जाती, उन्हां दी गल्लां डिफरेंट ने। हो अगर खुदा का बंदा वाकई अगर कोई बात कह रहे तो वो जरूर पूरी होती है। आमीन। तो उसने साउल से कहा तूने बेवफाई की है, तूने खुदा की बात नहीं मानी, इसलिए तेरी सल्तनत अब कायम नहीं रहेगी, तेरी सल्तनत कायम नहीं रहेगी। जो काम तुझे करने को दिया गया था वो तूने किया नहीं है, और तू जो किसी और का काम है उन्हें तो जप्पे मारना है, उसकी तू ट्राई कर रहा है क्यों भी मैनू दे दो। कई लोगों की आदत होती है वन मैन शो करने की, सारा कुछ ही मैं कर लवां, हर पासे ही हर मेले च मैं ही नजर आवां, चारे पासे मेरे नंबर हो, मेरा ही नाम हो। ऐसा नहीं होता है ना। जिसका काम उसी को साजे, जिसका काम है लोग मेरे नाल रहो, तुसी ऐ परेशान होए हुंदे हो, मैनूं लगदा कोई कुछ गलत कहीं जा रहे हां या भुख लगी हुंदी, फिर थोड़ा एक्टिव रहा करो ना, रिसीव करो कलाम। मैनूं ऐ लगदा कि मैं तुहानूं बन के पाया है किते, सॉरी कुछ शक्लां मैंने पता तुसी काम तो आ गए हो, लेकिन थोड़ी स्माइल स्मूल भी देंदे रहा करो ना, पता लगे कि यार मैं आगे भी कलाम सुनाना है ना। पादरी भाई जी मैं सही कह रहा है कि नहीं, है ना भाई? खुश रहना है तुसी, स्माइलिंग फेस, परेशान नहीं करना है, कोई गल नहीं, एक दो घंटा बर्दाश्त करने। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। सो साउल इसने बेवफाई की है खुदा के साथ, वो काम जो इसका नहीं था इसने वो कर दिया है। कई बार हम भी ऐसा करने की कोशिश करते हैं, जोड़ा काम साडा नहीं हुंदा कि बदो बदी है नहीं, लोगों ने शो कराना कि मैनूं भी करना आंदा है सब कुछ, वेखा आई कैन डू, वेखा मेरी कितनी वैल्यू, वेखा हर बंदा मैनूं जानदा है, मैनूं कितनी सलामां आंदियां है ना, कितने मैं आई कैन डू एवरीथिंग, तुसी मैं सारा कुछ कर लेना। कई बार ऐसी है कहने है ना, मुझे सब कुछ करना आता है, तानू कुछ भी नहीं करना आता, तुसी अपने आप को बेवकूफ बना रहे हैं। हालेलुया। हम अपने आप को धोखा दे रहे होते हैं। जो काम आपका नहीं है प्लीज उससे दूर रहे और ना करें वो। आमीन। जो काम आपका नहीं है वो मत करें, वो आपका काम। हालेलुया। लिखा है कि खुदावन ने अब एक बंदा तलाश कर लिया जो उसके दिल के मुताबिक है, जो उसके दिल के मुताबिक है। खुदावंद ने एक बंदा तलाश कर लिया है। हालेलुया। कहीं मैं वो बंदा हूं, कहीं खुदावंद ने मुझे तलाश कर लिया। एक दूसरे को कहें खुदावंद ने आपको तलाश कर लिया, पंजा मार के ऐसे, खुदावंद ने आपको तलाश कर लिया, खुदा जोर दी, खुदावंद ने आपको तलाश कर लिया। हालेलुया। खुदावंद ने आपको तलाश कर लिया। हालेलुया। खुदावंद ने मुझे तलाश कर लिया ताकि मैं उसकी बंदगी करूं, ताकि मैं उसकी कौम का पेशवा हूं। हालेलुया। खुदावंद ने एक लीडर चुन लिया। आमीन। लीडर चुन लिया और उसकी रिस्पांसिबिलिटी दी है कि उसने एक कौम की गलाबानी करनी है, एक कौम का बादशाह उसने मुकर्रर होना है। खुदावंद ने दाऊद को चुन लिया कि वो इस्राएल का बादशाह हो। हालेलुया। वो जो उसके दिल के मुताबिक है, खुदावंद ने उसे तलाश कर लिया और खुदावंद ने उसे अपनी कौम का पेशवा ठहराया है। आमीन। इसलिए कि तूने वो बात नहीं मानी जिसका खुदा ने तुझे हुक्म दिया था, इसीलिए खुदावंद ने तेरी जगह पर किसी और को बिठा दिया है। आमीन। गौर करें, अगर आपको कोई काम दिया जाता है और आप वो काम नहीं करते तो आपकी जगह पर कोई और करेगा। जे तुसी नहीं करोगे तो कोई और करेगा। आमीन।
اگر تسی عہدہ چھڈ دو گے تو خداوند کسی اور نو تاج دے دے گا. آمین. اگر آپ اپنا تاج نہیں لیتے, اپنی سیٹ نہیں لیتے, اپنی خدمت نہیں کرتے, تو خداوند پھر خداوند گھاٹا کسی شاید نہیں نا, وہ کسی اور کو کرا لے گا, میرے کو نہیں, کسی اور کو کرا لے گا. آمین. سو اسی لیے جو جس کا کام ہے وہی کرے. آمین. خداوند نے ایک لیڈر تلاش کر لیا. آمین. یہ شروع سے ہی بے وفا تھا. ساؤل اپنے منڈے نو بھی گالاں کڈدا رہندا ہے, کہندا وہ تو چنڈالن دا منڈا ہے. کی کہندا ہے؟ تو چنڈالن کا بیٹا ہے. اپنے بیٹے نے کہنا, کیونکہ وہ اس کا بیٹا جو ساؤل کا بیٹا تھا وہ داؤد کا بڑا کلوز فرینڈ تھا, بیسٹ فرینڈ تھا. آمین. داؤد کا وہ بیسٹ فرینڈ تھا. تو اس کی فیتھفلنس دیکھیں, ساؤل کی فیتھفلنس دیکھیں, اپنے منڈے نہیں ہے, ایک تو اپنی بیوی نے بھی گالاں کڈ رہے ہیں, نال منڈے نے بھی برا بھلا کہہ رہے ہیں. سو جو اپنے خاندان کے ساتھ فیتھفل نہیں ہے, اپنی بیوی کے ساتھ فیتھفل نہیں ہے, اپنے بیٹے کے ساتھ فیتھفل نہیں ہے, خدا ان کے ایڈے بڑے عہدے تے فائز کرتے ہیں. آمین. اے میری گل سن لو سارے جننے منسٹری چ جننے خدمت چ, اگر تسی اپنے گھر دا بندوبست نہیں کر سکتے تو تسی خدمت بھی نہیں کر سکتے. آمین. ہاللویہ. وہ تم چنڈالن کے بیٹے ہو, تم ہے ہی ادھر, تو انہوں نے نساتا میرے قصور تو داؤد نے, رائٹ. اگر آپ اس کی ساری سٹوری پڑھتے ہیں آپ کو پتا ہے میں نے ایک بندے کو تلاش کر لیا ہے جو میرے دل کے مطابق ہے. آمین. خداوند نے آج شام آپ کو تلاش کر لیا. آپ کا ایمان ہے, میرا بھی ایمان ہے. زور دے ہاللویہ. خداوند نے مجھے تلاش کر لیا ہے. ہاللویہ. خداوند نے مجھے تلاش کر لیا ہے. آمین. خداوند نے مجھے تلاش کر لیا. جب خداوند کسی کو تلاش کر لیتا ہے تو وہ اس کو مسا کرتا ہے. آمین. اگر آپ اس کے اگلے چیپٹر میں دیکھتے ہیں تو سیموئل جاتا ہے اس کو مسا کرنے کے لیے 16ویں باب میں. ہاللویہ. تیرے ہور بھی منڈے ہیں نے, کہندا ہے آئے نے جڑے کھلوتے نے, انہیں کہا نہیں کوئی ہور بھی ہے, انہیں کہا ہے نکا ہے پر وہ کام کرن گیا ہے, بڑے سارے جڑے نے ویلے رہندے نے. جڑا ویلا رہندا ہے وہ خدا دا کام بھی نہیں کر سکدا. آمین. بڑے منڈے سارے ویلے سی تے گھر سی نا, اویلیبل سی. سیموئل نے کہا بلاؤ جی منڈے کنے نے, آ گئے سارے ہے نا, بڑا آیا چھوٹا آیا پھر اس تو چھوٹا آیا, گل نہیں کوئی بنی. پھر سیموئل نے پوچھا کوئی اور بھی ہے گا؟ He said yes, one more. چھوٹے والا ہے اور وہ جاب پر گیا ہوا ہے, وہ کام کر رہا ہے. خدا نے کہا ہاں, اگر وہ بھیڑ بکریاں چراتا ہے, اگر وہ سب سے چھوٹا ہو کر اپنا کام ایمانداری کے ساتھ وفاداری کے ساتھ کرتا ہے تو یہ شخص میرا کام بھی وفاداری کے ساتھ کر سکتا ہے. ہاللویہ. اگر آپ اپنا کام وفاداری سے کر سکتے ہیں تو آپ خدا کا کام بھی وفاداری سے کر سکتے ہیں. آمین. اگر تسی اپنا بسترا سویرے اٹھ کے پیک کر سکتے ہو پھر تسی انہاں مطلب خدا دا بھی کام تسی کر سکتے ہو. اگر تسی اپنی کھانے والی پلیٹ دھو سکتے ہو انہاں مطلب تسی خدا واسطے بھی پلیٹاں دھو سکتے ہو چرچ دیاں. اگر تسی آپ ہی لیزی ہو, آپ ہی نکار ہو, پھر تسی خدا سے بھی کچھ نہیں کر سکتے. آمین. جڑا بندہ اپنے واسطے نہیں کچھ کر سکتا, اپنی فیملی واسطے نہیں کچھ کر سکتا, انہیں خدا سے کی کرنا ہے, رائٹ. پہلے دوسرے پہ پریکٹیکل کرو. لکھا ہے کہ وہ جاب کر رہا تھا, بھیڑ بکریاں چلا رہا تھا. کیا کر رہا تھا وہ؟ کام چھڈا کے خدا نے انہوں واپس بلایا, انہوں نے کہا چھٹی کراؤ, انہوں لے کے آؤ واپس. پھٹافٹ کے وہ منڈے نو لے آندا انہوں نے. خدا نے دیکھتے ساتھ کہا یہی ہے وہ لڑکا. آمین. ہاللویہ. اگر آپ اپنے کام میں وفادار ہیں تبھی خداوند آپ کو اپنے کام میں حصہ دار بنائے گا. آمین. اگر آپ اپنے کام کے ساتھ وفادار نہیں ہیں تو آپ خدا کے کام کے ساتھ کیسے وفادار ہوں گے. آمین. اگر آپ اپنی عزت نہیں کر سکتے تو پھر خداوند آپ کی کیسے دوسرے لوگوں سے عزت کروائے گا. آمین. اگر تسی اپنی عزت آپ نہیں کر دے تسی کسی کو کیویں توقع کر دو کہ تہاڈی کوئی عزت کرے, رائٹ. اگر ہم اپنے ساتھ ہی وفادار نہیں ہیں تو ہم کیسے توقع کرتے ہیں کہ لوگ ہمارے ساتھ وفادار ہوں. اگر ہم خود رسپانسیبل نہیں ہیں تو کیسے ہم توقع کرتے ہیں کہ دوسرے بھی ہمارے ساتھ رسپانسیبل ہوں. آمین. پہلے آپ کو اپنے ساتھ وفادار ہونا پڑے گا, اپنے کام کے ساتھ, اپنی کمٹمنٹ کے ساتھ, اپنی بات کے ساتھ
آپ کو وفادار ہونا پڑے گا, پھر خدا دی باری آئے گی. آمین آمین. کئی باری لوگ اپنے آپ دے نال ہی نہیں وفادار, اپنے آپ نال, دوسرے نوں تے چھڈ ہی دو تسی, ہے نا. لوگ اپنے آپ نال ہی نہیں وفادار. وال کٹا لو, میں کپڑے پا لو, نہیں میں دے لینا, کڑے پائے ہوندے نے لوگوں نے, بڑے بڑے ملنگ بنے ہوندے نے, وہ اپنے آپ زندگی نو رولیا پیا, انہوں نے رولیا ہے. یہ مطلب وہ اپنے آپ دے نال وفادار نہیں. خدا نے سانو اس طرح پیدا نہیں کیتا, ہے نا. چلایا چلیے, نہیں میں نہیں جانا, کی ہوا ہے, کیوں تینوں کی ہوا ہے. سو اگر ہم خود ہی اپنے آپ کے ساتھ وفادار نہیں ہیں تو ہم خدا کے ساتھ کیسے وفادار ہوں گے. آمین آمین. اگر آپ خدا کے ساتھ وفادار ہیں تو خدا نے کیا کہا, اپنے ناطے داروں اور اپنے گھر کو چھوڑ دے اور میرے پیچھے آ, میں تجھے سرفراز کروں گا, میں تجھے بڑھاؤں گا, میں تجھے ایک بڑی قوم بنا دوں گا. اور خدا نے اس کو بنا دیا کہ نہیں بنا دیا. آمین. ابراہیم کو خدا نے ایک بڑی قوم بنا دیا کیونکہ وہ اپنے خدا کے ساتھ وفادار تھا. آمین. یوسف اپنے خاندان کے ساتھ وفادار تھا. آمین. ہاللیلویا. یوسف اپنے خاندان کے ساتھ وفادار تھا, بڑا آدمی بن گیا کہ نہیں بن گیا. ہاللیلویا. خدا ہم نے اسے بڑا آدمی بنا دیا. سو نمبر 1, ہم نے خدا کے ساتھ وفادار رہنا ہے. ساؤل کی طرح نہیں کرنا, ساؤل کی طرح نہیں کرنا, بلکہ ہم نے داؤد بننا ہے. کیا بننا ہے؟ داؤد بننا ہے. داؤد کی اور ساؤل کی 150 کوالٹیز میرے پاس پڑی ہوئی ہیں. کتنی؟ 150 کوالٹی. 150 فرق ایک دوسرے دا. ساؤل کی دانا ہی تو داؤد کی دانا سی. میں نے 150 پوائنٹ ان کے اوپر لکھے ہوئے ہیں. ہاللیلویا. ہاللیلویا. پریز دی لارڈ. وہ میں نے لکھے کیسے, جو میرے استاد کا استاد تھا اس نے 10-12 نکالے, جو اس کا استاد تھا اس نے کوئی 30-40 نکالے, پھر جو اس کا استاد تھا اس نے کوئی 40-50-60 نکالے, پھر جب اس سے میں نے, جو میرا استاد تھا, دادا استاد, گرینڈ ٹیچر, جب میں نے اس سے سنا پھر میں نے 150 نکال لیے. کتنے نکال لیے؟ دیٹس وفاداری, faithfulness to the word of God. آمین. آمین. ہاللیلویا. ہاللیلویا. سو پہلا پوائنٹ ہے خدا کے ساتھ وفاداری. خدا کے ساتھ وفاداری بہت ضروری ہے. خدا دے نال وفادار رہ کے سانو ملے گا کی جو ابراہیم کو ملا تھا, اسحاق اور یعقوب, ہے نا. خدا کے ساتھ وفادار رہ کر فائدہ کی ہوئے گا. ہر کوئی فائدے پالتا ہے نا. فائدہ کی ہوئے گا, میں تیرے نال چلاں گا, میں تیرے نال چلاں گا, مینوں کی ملے گا. ہونا بھی چاہیے, رائٹ, فائدہ ہونا چاہیے. میں اس خوش نہیں کہ ہم سارے نوں لوس ہو گئے, ہے نا. ہم لوس ہونے کے لیے نہیں پیدا کیے گئے, گھاٹے واسطے جیسے جمے ہی نہیں مسیح دے لوگ. آمین. آمین. جڑا بھی یسوع چاہیا, جنہیں بھی یسوع نے وفاداری کی, خدا نے وفاداری کی, انہوں وعدہ ہی پیا ہے. آمین. آمین. گھاٹا نہیں پیا. یعقوب دے مامے لابن نے کتنی باری دھوکھا کرنے کی کوشش کی تھی, بے شمار باری, لیکن انہوں وعدہ ہی پہننے جا رہے ہیں کیونکہ وہ اپنے خدا کے ساتھ وفادار تھا اور اپنی کمٹمنٹ کے ساتھ وفادار تھا وہ. آمین. اس نے کہا نہیں, میں اپنی جاب 7 سال جو ہے وہ پوری کر کے جاؤں. ہاللیلویا. سو فیتھفولنس ود گاڈ. آمین. دوسری بات, فیتھفولنس ٹو دی ورڈ آف گاڈ. خدا دے کلام دے نال اسی فیتھفل رہنا. آمین. کئی باری صرف اسی لفظی طور تے کہنے ہاں میں خدا کو بڑا ڈرنا, پر کلام اسی پڑھتے نہیں, نہ اسی سننے ہیں, ہے نا. کسی نے سنن بھی نہیں دیں گے, نہ اسی سنتے ہیں نہ سنان دینے ہیں, تے لوگوں کو سنن تو بھی منع کرنے ہیں تو سنان تو بھی منع کرنے ہیں. یہ بدرو ہیں لوگوں کے اندر, ایسے لوگوں کے اندر جنہیں کلام نہیں سنن دیں دیا لوگوں کو. آمین. سو خداوند کا کلام, زبور پہلے باب کی دوسری یا تیسری آیت نکالیے ذرا. لکھا ہے دوسری آیت میں کیا لکھا ہے, ذرا کوئی پڑھ دے. زبور پر وہ یہوہ دی ویوستھا وچ مگن رہندا اتے دن رات اس دی ویوستھا اتے دھیان کردا ہے. آمین. بلکہ خداوند کی شریعت میں اس کی خوشنودی ہے اور اسی کی شریعت پر دن رات اس کا دھیان رہتا ہے. وفاداری کس کے ساتھ ہے؟ کس کے پاس بائبل ہے؟ اونچی کرے جائے. کس کے پاس بائبل ہے؟ موبائل والے کھڑے ہیں, یہ نہیں کر سکتے. نہیں, موبائل والے نے بھی موقع ملے گا. ابھی کاؤنٹ کرتے ہیں, 1 2 3 4, بس 4 5. اب موبائل والے اوپر کریں. ہاں یہ زیادہ ہے, یہ زیادہ ہے. نیکسٹ ٹائم لیکن جو خدمت نے وہ بائبل ضرور لے کے آئے. آمین. جو خدمت میں وہ اپنی بائبل ضرور لے کر آئے.
खुदावंद की शरीयत पर उसका दिन रात ध्यान रहता है, खुदा के साथ वफादारी है। बहुत सारे लोगों की मोबाइल के साथ वफादारी, चंबड़े देंदे 24 टाइम। साडा एक बंदा सी, वो चंबड़ के मोबाइल हो गया वाकई, राइट। सो दिन और रात किसका ध्यान रहे? खुदा के कलाम का। खुदा के कलाम के साथ वफादारी रहे आपकी, खुदा के कलाम के साथ बेवफाई नहीं करनी। एक बड़ा बड़ा सिंगर सी, बड़ा बड़ा पाकिस्तानी सिंगर सी, वो मैंने उसे लाइव देख रहा था। वो किसी ने उन्हें कहा कि वाला कड्डो, हुण वो वाला जिहड़ा सी मैनूं नजर आ रहा सी, हुण उन्हें वाला नहीं कड्डना आ रहा। यू सी, इसका मतलब आप खुदा के कलाम के साथ वफादार नहीं हैं। अगर आप इसको पढ़ते नहीं हैं, आप खुदा के कलाम के साथ वफादार नहीं हैं। अगर आप इसको जानते नहीं हैं, आप खुदा के कलाम के साथ वफादार नहीं हैं। अगर आप इसको सुनते नहीं हैं, आप खुदा के कलाम के साथ वफादार नहीं हैं। अगर आप इसको घर से लेकर नहीं आते, आप खुदा के कलाम के साथ वफादार नहीं हैं। अगर आप इसको सुनाते नहीं हैं, ठीक, तब भी आप खुदा के कलाम के साथ वफादार नहीं हैं। आमीन। सो दिन और रात ध्यान रहे। साडा ध्यान किथे? जॉब च, वीजे च, स्पॉन्सरशिप च, बच्चा नहीं हो रहा इन्नी देर तो, हाँ जी तलाक हो गई है, रिश्ता नहीं चंगा मिलता पिया, घर नहीं खरीदया, कमेटी नहीं निकलती पी, पुलिस ने ही भरपूर पा के रखे है सारे, राइट। दिन और रात ध्यान रहे अगर खुदा उनके कलाम का, तो मैं कहना क्या ही गल है ना। मैं भी कह रहा सारी गल्लां मेरे वास्ते भी नहीं है ना, परेशान नहीं होना। मेरे पादरी सानू लाल पाके गल्लां सुनाते, वो सी ना कोई तो पादरी साहब कलाम सुना रहे हैं, तो पादरी साहब बार-बार उंगली करके कलाम सुना, तो अगे कोई बैठा सी, उन्हें कहा भाई तुहानू पादरी साहब तुहानू की मसला, तुम मेरे हाल बड़ी उंगली कर दे हो, है ना। तो ऐसा नहीं है, ये मेरे वास्ते भी। आमीन। जो मैं कहता हूँ, अच्छा मेरी एक आदत है कि जो मैं करता नहीं हूं ना, मैं वो प्रीच नहीं करता। हालेलुया। कामयाब प्रीचर बनना है, जो तुसी करदे नहीं हो वो कभी भी प्रीच ना करो, है ना। बल्कि मैं कहूंगा जो तुसी करदे हो वो प्रीच करो। आमीन। फिर असर होएगा। जो तुसी करदे नहीं हो तो प्रीच करदे हो, वो एवें इधर उधर ही जाएगा, क्योंकि उनदे च ओरिजिनलिटी नहीं होंदी, वो अंदरों नहीं गल उठदी, है ना। गल अंदरों नहीं उठदी, मजा नहीं बनता, समा नहीं एक बजदा, राइट। तो जो तक गल अंदरों ना निकले फिर कुछ भी नहीं होना, राइट। हालेलुया। हालेलुया। सो खुदा के कलाम के साथ वफादारी। मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया ताकि तेरे खिलाफ गुनाह ना करो। दिल में रख लेता है। हालेलुया। दिन और रात दिल में रख लो इसको। आमीन। कई बारी मैं लेटे होना, मैं लेटे अपने मोबाइल च कोई एक दो बार पढ़ लेना, कोई हर्ज नहीं, नो प्रॉब्लम, है ना। तुसी भी इस तरह कर सकते हो। हालेलुया। कोशिश करो खुदावंद दे कलाम ਨੂੰ पढ़ो, फिर हौली हौली पढ़ो। किदां पढ़ो? हौली हौली निशान लाओ। तुसीं मेरी बाइबल देखना कदी, मेरी ਜਦੋਂ बाइबल ਐਨ ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, मतलब कि मैंने सुकून नहीं आ रहा, मैं भी जो कुछ कढ़िया नहीं होती। पढ़ के बाइबल तुसीं इंज कर छड़ो कि खस्ता हाल होई होए ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਆ ਗਏ। आमीन। इधरों पढ़ी जाओ तो इधरों अंदर आई जाए, इधरों पढ़ी जाओ तो इधरों अंदर आई जाए। आमीन। जो अंदर आ जाएगी तो फिर बाहर भी निकलेगी, जो अंदर ही नहीं जानी तो फिर बाहर की तो निकलनी, है ना। जो कुछ आदमी के दिल में भरा है वही उसके मुंह पर आता है। आमीन। हालेलुया। जोरदार तालियां यीशु नाम में। कितने लोग वादा करते हैं कि वो खुदा के कलाम में पढ़या करेंगे। आमीन। जिन्हें इन्ना हाथ किया उन्होंने भी मतलब है, ਜਿਹੜਾ नहीं पढ़ सकता वो सुन सकता, वो की कर सकता है। ऑडियो भी बाइबल है ना, हैगी ना। प्लीज तुसी पढ़ना है। टारगेट है क्रिसमस तो पहले तुसी 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 किताबां खत्म कर दो। आमीन। हालेलुया। हालेलुया। दिन और रात उसका ध्यान रहता है। खुदा के कलाम के साथ वफादारी, खुदा के कलाम के साथ वफादारी। अगर फिर की मिलेगा, सिर्फ खुदा के कलाम ने सुनने तो फिर की मिलेगा, फिर तो समझ मिलेगी, आपको दिनाई मिलेगी, बरकत मिलेगी, सही और गलत में फर्क बयान करना आ जाएगा, पता चल जाएगा अगर आप खुदा के कलाम के साथ वफादार हैं तो। आमीन। कई बार लोग
ਪਾਸਟਰ ਖੁਦਾ ਦੇ ਕਲਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਵਫਾਦਾਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਜੋ ਉਹਨੂੰ ਸੁਣਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉਹ ਸੁਣਾਉਂਦਾ ਨਹੀਂ। ਉਹ 10 ਮਿੰਟ ਕਲਾਮ ਸੁਣਾਏਗਾ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਘਰ ਦੀ ਸਟੋਰੀ, ਆਪਣੀ ਸਟੋਰੀ, मैंने इतने मोजज़े कर दिए, मैंने इतने भविष्यवाणी कर दी, है ना, मैं उधर गया, मैं इधर गया, मैं ऐसे किया, मैं वैसे किया, चलो जी टाइम खत्म। तो इसका मतलब है हम खुदा के कलाम के साथ वफादार नहीं है जो इस तरह की हरकतें करते हैं। जो पादरी, जो लीडर, उसको अगर 30 मिनट दिए गए खुदा का कलाम सुनाने के लिए और उसने एक भी बात खुदा के कलाम से नहीं की, इसका मतलब है वो खुदा के कलाम के साथ वफादार नहीं है, तोल पूरा नहीं कीता, न्याय नहीं कीता उन्हें कलाम देना। हालेलुया, हालेलुया। सो खुदा के कलाम के साथ वफादार रहिए। आमीन। आमीन। पहले नंबर पर किसके साथ? खुदा के साथ वफादार रहना है। दूसरे नंबर पर खुदा के कलाम के साथ वफादार रहना है। तीसरे नंबर पर मुश्किल तरीन पॉइंट चर्च के नाल वफादार रहना है। किसके साथ? चर्च के साथ। कहीं एक दूसरे चर्च के नाल, चर्च के साथ। चर्च के साथ वफादार रहना है। चर्च के साथ क्या रहना है? वफादार रहना है। चर्च के साथ इमाल 2 बाब की पहली आयत, लड़की का क्या नाम है अपनी छोटी, अलीजा निकालो वाला जल्दी से। इमाल 2 बाब पहली आयत, बस एक ही आयत करो। इमाल 2 पहली आयत। जब ईद पेंतिकोस्त का दिन आया तो वो सब एक जगह जमा थे। आमीन। सब एक जगह, जमा। एक जगह ते जमा होना बहुत जरूरी है चर्च का। आमीन। आमीन। सब एक जगह पर जमा थे ते जे ਅਸੀਂ ਵੱਖਰੋ ਵੱਖਰੀਆਂ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਫਿਰਦੇ ਰਹੀਏ क्या होगा? कुछ भी नहीं होगा जब तक हम एक जगह पर इकट्ठे नहीं होंगे। आमीन। कई बारी मैं अक्सर लोग कहते सियाने कहते बहुते घरां दा पुराना भुखा रह गया। मैं अक्सर कहना किसी रंग बिरंगी नहीं होना, रंग बिरंगी नहीं होना सी, है ना। जिंज दी कोको उंज दे कोको दे बच्चे, जिन्नों जिन्नों तुसी मिलोगे ना उदा उदा तुसी होंदे जाओगे। लिख के मैं दे देना, मेरा एक्सपीरियंस है, मेरा 20 साल दा। कोई कहोगे पादरी विकन माप 26 साल दा लागे ते 20 साल के तो कही जांदा ना। I'm 25, I'm 34 now. Hallelujah. So praise the Lord. So ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਰਹੋਗੇ ਉਦਾਂ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਹੋਈ ਜਾਓਗੇ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਨਾ परली बिल्डिंग से साडा चर्च, पास्टर डेविड को और मैं जो हमारा सीनियर पास्टर है वो रात को निकले तो हमारी एक बॉस थी, तामिल थी, हालांकि वो भी बड़ी दुआ हो रही थी, बड़ी दुआ हो रही थी, पर वो मतलब पॉलिटिक्स बड़ी कर दी चर्च के विच ना। हमारा चर्च जो था वो ऊपर वाले फ्लोर पर था, वो नीचे वाले फ्लोर में थी। मैं और पास्टर नीचे आ रहे हैं 10-11 बजे रात को, तो लिफ्ट खुली और वो अंदर आ गई। मैंने उससे कहा गुड इवनिंग मैम, मेरी बॉस थी ना वो, मैंने कहा गुड इवनिंग मैम। पास्टर मेरे साथ था, वो देख रहा था इधर वाला जो चीना पादरी ना अपनी, कि ये कौन है जिन्होंने सलाम किया है। बस मैंने उसको सलाम ही किया है, तो उसको भी पता चल गया था मेरी मैडम को कि ये इसका पास्टर है। तो उसने पास्टर को कहा हाय पास्टर। बस फिर इन्ने कड़म लिफ्ट थले आ गई, वो अपनी गड्डी च बैठी, ऐसे अपनी गड्डी च बैठे पादरी साहब ने मैंने घर लाता तो मैंने उतरन लगे कहना मैं तेन दोबारा इस बीबी के नेड़े तेरे ना देखा। मैं तेनू आंटी सी हाँ इस तो, क्योंकि उनका चर्च था नीचे, हमारा चर्च ऊपर था, उनका चर्च नीचे था। मैंने कहता मैं नहीं चाहता तू दोबारा एंड नाल कोई गुफ्तगू रखे। मैं कहा मेरी बॉस है, गुफ्तगू क्यों ना मैंने कहा रख। कहता अच्छा लेकिन ट्राई टू अवॉइड। उसने मुझे कहा मैंने इसलिए तुम्हें ये कहा है कि इसकी स्पिरिट मुझे कुछ सही महसूस नहीं हुई, मैंने इधर दो शमामा को सही महसूस नहीं हुई। लाइक चर्च पॉलिटिशियन कर दी है, उसने मुझसे पूछा, मैंने कहा हाँ कर दी है ना। तो उसने मुझे कहा कि मैं तुम्हें सेव करना चाहता हूँ, मैं इसलिए तुम्हें कह रहा हूँ कि ऐसे लोगों से दूर रहना है जिन्हों को बुरियां शमामा निकल दी हैं। आमीन। खरबूजे ने वेख के खरबूजा जिंज दे लोकां नाल तुसीं रहोगे उंज दे तुसीं बोलो तो सही, जिंज दे लोकां नाल तुसीं रहोगे उंज दे तुसीं हो जाओगे। मैं अक्सर कहना जित्तिया होया ना दौड़ोगे, कहना ना जित्तिया होया ना दौड़ोगे तो तुसीं भी जित जाओगे। आमीन। जे तुसीं हरे होया ना दौड़ोगे तो तुसीं भी हार ही जाओगे। भाई जित्ते हुए को तजर्बा हुंदा है, ही नोज
how to run. He knows کہ کیسے جو سارے پینترے استعمال کرنے ہیں. ہر ہوئے کو کی ہوندا ڈسکریجمنٹ, پریشانی, اداسی, انہیں سے فیصلہ نہیں کیتا, وہ اپنا ہی ساڑ پھاکتا رہے گا, رائٹ. لیکن جو جیتا ہوا ہے اس کا تجربہ ہوگا, وہ آپ کو اپنی خوشی کی, اپنی تجربے کی, اپنی پریکٹس, اپنا جو بیتا ہے وہ بتائے گا. ہاللیلویہ. تو اس لیے ان لوگوں کے ساتھ رہنا ہے جو کامیاب لوگ ہیں, جو راست باز لوگ ہیں, جو خون خریدے لوگ ہیں. آپ نے وفادار لوگوں کے ساتھ رہنا ہے تاکہ آپ کے اندر اس سے نکل کر ادھر بھی وفاداری آ جائے. آمین. کبھی بھی بے وفا لوگوں کے نال نہیں رہنا. آمین. کبھی بھی بے وفا لوگوں کے ساتھ نہیں رہنا. صحیح سیریس اپنا ٹائم نہ ضائع کرو. اونیسٹلی ٹیل یو, بے وفا لوگوں نہ یاری لا کے سے اپنے آپ دی انسلٹ کرنے کی کرنے بیکاز تسی تو ساری گلاں دس دے جاؤ گے, وہ جائے گا اگے گھر جائے گا, اگے جا کے ساری دس دے گا. دین یو آر انسلٹنگ یور سیلف. گل نہیں سمجھ لگی بھی تسی انہوں پیار دے نال اپنے سارے بھیت دسے, میں ادھا ہو گیا, میں تو ایسے ہو گیا, ویسے ہو گیا. انہیں کہنا اچھا صحیح, وہ تڑنا بے وفا ہے, رائٹ. صحیح مخلص نہیں ہے. وہ جا کے اگے عمر بھائی سارے سٹوری دس دے گا, عمر بھائی کو کسی اور نے دس دے گا. سو واٹ ہیپن, آپ نے اپنے راز اس کو بتا دیے, اب آپ اپنی خود ہی انسلٹ کر رہے ہیں. تسی کی کر رہے ہو, عمر بھائی ویسے دسدا نہیں, کوئی گل is faithful to me. Hallelujah. So تسی اپنی انسلٹ خود ہی کر رہے ہو. کی کر رہے ہو تسی؟ ہاں جی, انسلٹ کر رہے ہو. تسی اپنی بیل مجھے آپ نے خود ہی اپنے بھید اس کو دیے ہیں. سو اس لیے کبھی بھی کسی دے نال اپنی پرسنل گل نہیں شیئر کرنی. آمین. unless کہ وہ وفادار ہو. آمین. unless کہ وہ وفادار ہو, فیتھفل ہو آپ کے ساتھ. آمین. ادروائز ایسے لوگوں کے ساتھ ٹائم ضائع ہے. ہاللیلویہ. اور ملنا بھی کچھ نہیں ہے. تو بات کدھر تھی؟ وفاداری کے ساتھ اور چرچ کی وفاداری. آمین. چرچ کی وفاداری بہت ضروری ہے. ایمان کی کتاب اگر آپ پڑھتے ہیں تو لکھا ہے کہ وہاں پر چرچ جو تھا, اگلی کلیسیا جو تھی, اپنی چیزیں بیچ کر ایک دوسرے کو دیتے تھے, ایک دوسرے کو دیتے تھے تاکہ ان کی ضرورتیں پوری ہو جائیں. سب ایک جگہ جمع تھے, سب ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے. آمین. محبت کا ہونا بہت ضروری ہے. محبت آپ کو وفاداری کے اندر لے کر چلتی ہے. آمین. محبت جو ہے وفاداری میں ایک کھاد کا کام کرتی ہے. آمین. وفاداری, محبت جو ہے وہ آپ کو بوسٹ کرتی ہے کہ آپ کسی کے ساتھ وفادار ہیں. آمین. بھائی وفادار قادی ہوں گے نا جی محبت ہوئے گی, جی محبت ہی نہیں ہونی تو وفاداری بھی نہیں ہوئے گی. سو اس لیے جو وفاداری ہے اس کا پہلا سٹیپ جو ہے وہ محبت ہے. لو کیا ہے؟ محبت. کہیں محبت, کہیں محبت, کہیں لو. پنجابی سے کی کہتے ہیں پیار, پریم, اور بھی کوئی لفظ دسو فٹافٹ. عشق, اور کوئی اور لفظ, خلوص. چلو خلوص کی لازم. محبت کے جو اور لفظ ہیں, محبت خاندانوں میں ہو تو خاندان کامیاب رہتے ہیں, میاں بیوی کے اندر ہو تو وہ کامیاب رہتے ہیں. جتھے محبت نہیں اتھے کھلارے, جتھے محبت نہیں اتھے کھلارے, اتھے کچھ بھی نہیں جتھے محبت نہیں. آمین. اتھے خدا بھی نہیں تھے جتھے محبت نہیں ہے, کیونکہ خدا محبت ہے. خدا کیا ہے؟ محبت ہے. جتھے محبت نہیں اتھے خدا بھی نہیں. ہاللیلویہ. کتنا بڑا جملہ ہے. آمین. خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا. آمین. آخری بات کہہ کر ہم ختم کریں گے. faithfulness to the word of God, faithfulness to the God, اور چرچ کے ساتھ وفاداری. چرچ کی پادری دے نال وفاداری. آمین. اگر چرچ کی جو ٹیم ہے پادری دے نال وفادار نہیں ہے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر کام نہیں چلے گا. لیڈرز اسی لیے مقرر کیے جاتے ہیں کہ وہ چرچ کو گرو کریں, ہے نا. سو چرچ کی ٹیم کا بھی آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ وفادار رہنا
بہت ضروری ہے. وفادار رہیں گے تو برکت ملے گی. آمین. ابراہم وفادار رہا تھا. کون وفادار رہا تھا؟ کلام تو بادو میں کہہ رہے ہیں, کلام تو بادو پلیز. وفاداری جڑی ہے ابراہم نے کی تھی اور خدا نے ان قوموں کا باپ بنایا. آمین. اس کو قوموں کا باپ بنایا گیا. اس نے خدا کے ساتھ وفاداری کی اور اس کی اولاد کو برکت دی. وفاداری کئی باری اگر ایسی ہے نہیں ہے, میں ایک جملہ بولنے لگا ہوں, جو انسانوں کے ساتھ وفادار نہیں ہے خدا کے ساتھ بھی وفادار نہیں ہے. جو انسانوں کے ساتھ وفادار نہیں ہے وہ خدا کے ساتھ بھی وفادار نہیں ہے. ساؤل سیموئیل کے ساتھ وفادار نہیں تھا تو اس کا مطلب وہ خدا کے ساتھ بھی وفادار نہیں تھا. آمین. داؤد خدا کے ساتھ وفادار تھا, انسانوں کے ساتھ بھی وفادار تھا. آمین. اپنے بادشاہ کے ساتھ بھی وفادار تھا جو اسے مارنا چاہتا تھا ساؤل. وہ اپنے بچوں کے ساتھ, خاص طور پر ابیسلوم کے ساتھ وفادار تھا. وہ اپنے دوست یوناتن کے ساتھ وفادار تھا جو ساؤل کا بیٹا تھا. آمین. وہ اپنی جاب کے ساتھ, اپنے کام کے ساتھ بھی وفادار تھا. آمین. اسی لیے ان کو برکتیں ملی. اور بائبل مقدس میں جو زبوروں کی کتاب ہے اس میں تقریباً 73 زبور جو ہیں وہ داؤد نے لکھے ہیں. کتنے؟ 73. ٹوٹل 150 ہے لیکن 72 داؤد نے لکھے ہیں. آمین. اور کہا جاتا ہے کہ یسوع مسیح کے نام سے زیادہ بار بائبل میں نام داؤد کا ہے. آمین. داؤد فوجی تھا, داؤد چرواہا تھا, داؤد بادشاہ تھا, داؤد نبی تھا. کتنے ہوتے سیکھ ٹائم سے رائٹ. صرف اور صرف وفاداری ہی آپ کو کامیاب کرتی ہے اور خدا کے پاس لیتی ہے. آئیں ہم دعا کریں, اپنے سروں کو جھکائیں, ہم کھڑے ہو جائیں گے. آخر میں پھر دعا کے اختتام پر ہم ایک آنٹی جی کا سوال بھی لیں. آئیں دعا کریں. ہاللیلویا, ہاللیلویا, پریز, ہاللیلویا, ہاللیلویا. تعریف ہو خدا کے بارے کی. پریز. خدا میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں, میں تیرے نام کو عزت اور جلال دیتا ہوں. خدا مجھے فضل دے کہ میں تیرے ساتھ وفادار رہ سکوں, میں تیرے کلام کے ساتھ وفادار رہ سکوں. جو رسپانسبلٹی تو نے مجھے دی ہے, جس جگہ پر تو نے مجھے مقرر کیا ہے, میں اس جگہ پر وفادار رہ سکوں. تو نے مجھے تلاش کیا ہے, تو نے مجھے مسا کیا ہے اور تو نے مجھے اختیار دیا ہے. میں ساری چیز کو اپنے لیے مانگ لیتا ہوں یسوع کے نام سے. خداوند تیرے لوگوں میں وفاداری کام کرنا شروع کرے. اگر میں آدمی اور فرشتوں کی زبانیں بولوں اور اگر محبت نہ رکھوں اور اگر وفاداری نہ رکھوں تو میں ٹھن ٹھناتا پیتل اور جن جناتی جان. میں خالی ہوں وفاداری کے